कर्नल डोगर साहब, मुझे एक तो ये बताएं कि बड़ा ही एम्बिशियस है आप लोगों का मंशूर, मतलब पेट्रोल आदि कीमत पर बिजली 12,500 एकड़ के जिम्मेदार को मुफ्त बिजली ट्यूबवेल के लिए, ये और कम से कम उजरत 50,000 रुपए, ये बड़ा एम्बिशियस प्लान है। ये हमें कुछ थोड़ा पीटीआई का मंशूर याद आ गया, कोई पता नहीं 1 करोड़ नौकरियां, 50 लाख घर और पता नहीं क्या क्या। एक तो इस पर भी कमेंट कर दीजिएगा, और दूसरा ये कि यकीनन इंतकाम की सियासत नहीं करनी, ये तो कोई मुफाहमत की तरफ भी चलेंगे, कोई सीट एडजस्टमेंट की भी तरफ चलेंगे, क्योंकि इस वक्त आईपीपी एक बड़ी पार्टी बनकर नजर आ रही है पंजाब में, और पीएमएलएन और पीपल्स पार्टी जो हैं वो दूसरी दो जमातें हैं, दोनों बहुत बड़ी जमातें हैं। पीएमएलएन क्लेम करती है कि जी हम सबसे बड़ी जमात हैं। पीटीआई का वोट बैंक शायद आपकी तरफ भी आ जाएगा, क्योंकि लोग आपको भी ज्वाइन कर रहे हैं लोग, लेकिन कितनी मुफाहमत हम एक्सपेक्ट करें? और दूसरा ये एम्बिशियस जो है इतना, इसको मैनेज कैसे करेंगे? इतने तो रिसोर्सेज नियर फ्यूचर में हमें नजर नहीं आते। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, जहाँ तक जहांगीर तरीन साहब ने जो फरमाया, तो वो तो आप खुद उनकी पर्सनैलिटी देख लें कि मेरी नज़र में और मेरी जो मौजूदा जमात है या मेरी साबका जमात के बेशुमार लोगों की नज़र में जहांगीर तरीन साहब के साथ ज़्यादती हुई थी, जब जो इनके मामलात बन गए इमरान खान के साथ। सब लोगों को याद है कि ये इंतहाई वफादारी के साथ, और इनकी जो पर्सनैलिटी है, ये उस वक्त भी कोई ऐसी नेगेटिव बातें नहीं करते थे। फिर जब बकौल उनके या हकीकतन जो उनके साथ ज़्यादती हुई, आप देख लें कि पिछले तकरीबन 1 साल से ज़्यादा अरसा हो गया, आज तक शायद कभी किसी ने उनके मुंह से कोई ऐसी पुरतशद्दद, इवन के इमरान खान के बारे में भी कभी उन्होंने कोई नेगेटिव बात नहीं की। तो ये तो उनकी पर्सनैलिटी का खासा है। वो इंतहाई मैच्योर, और मेरा कोई बहुत पुराना उनसे नहीं है। मैं अब जब इस जमात में आया हूँ तो उनसे थोड़ी कुर्बत बढ़ी, तो मैंने उनको वाकई इस तरह देखा है कि ही इज़ नॉट एट ऑल अ हॉस्टाइल पर्सन। अगर अल्लाह पाक ने इनको मौका दिया तो ये आप यकीनन देखेंगे कि ये पाकिस्तान की तमाम जमातों के साथ सियासत से कता नज़र अखलाकी तौर पे, ह्यूमैनिटेरियन और मुल्क की बेहतरी के लिए ये साथ चलने की कोशिश करेंगे। ये तो उनकी पर्सनैलिटी का हिस्सा है। जहाँ तक अलीम खान साहब ने बात की मंशूर की, तो उसमें ठीक है, इट इज़ एम्बिशियस, मगर आप देख लें कि तरीन साहब और अलीम खान साहब दो अपनी अपनी जगह पे बहुत बड़े, उनकी इंडस्ट्रीज़ कह लें या इनका रियल इस्टेट का बिजनेस कह लें, इनमें से अक्सर चीज़ें वो भी कर रहे हैं राइट नाउ व्हेन वी स्पीक। अलीम खान साहब के पास सैकड़ों मुलाजिम हैं, और वहाँ पे वाकई जो कम से कम उजरत है वो 50,000 रुपये है। और हम समझते हैं कि आज इस महंगाई के दौर में इससे नीचे तो कोई भी शख्स जिसके कोई 2 बच्चे हैं वो मुझे बजट बना के दिखाए। तो पूरी कौम इस महंगाई के दलदल में और गुर्बत में और सतह गुर्बत से नीचे जिस स्पीड से जा रही है, तो इसको आपको इवन अगर आपको एक वक्त में कुछ ह्यूज मेगा प्रोजेक्ट ना रोक के भी लोगों की कमर को सीधा करना चाहिए, तो मैं समझता हूँ वो बहुत ज़रूरी है। इसी तरह जो फ्यूल है उसमें हम लोगों को इंशाल्लाह मदद करेंगे, जो हमारे बहन भाई जो मोटरसाइकिल्स वगैरह यूज़ करते हैं। जहाँ तक बिजली की उन्होंने बात की, 12.5 एकड़ के जो ज़िम्मेदार हैं, तो ये इसको वाकई मैं बहुत ज़्यादा ओवर एम्बिशियस नहीं समझता। वो इसलिए कि ये इनका बिल हम नहीं पे करेंगे। इनफैक्ट जो हमारा प्लान है वो हम 12.5 एकड़ से जो कम ज़िम्मेदार हैं, हम इनको इंशाल्लाह इनको हम सोलर लगा के देंगे, इनका पूरा सिस्टम, और उसको गवर्नमेंट स्पॉन्सर करेगी या सब्सिडी देगी, जिसके नतीजे में ये जो 12.5 एकड़ से कम जिनका रकबा है और उनके ट्यूबवेल होंगे, तो उनको फिर बिजली का बिल नहीं आएगा। तो ये ओवर एम्बिशियस नहीं है, मैं समझता हूँ ये वक्त की ज़रूरत है। और आप अगर आज अपने इन भाइयों को, बहनों को तन्हा छोड़ेंगे, तो ये मैं समझता हूँ कि मुल्क के 15-20 करोड़ से भी शायद ज़्यादा आवाम के साथ जाती होगी। डोगर साहब, इट्स डूएबल, बट आई अंडरस्टैंड कि ना अलीम खान साहब ने अपनी पॉकेट में से देनी है मिनिमम वेज, ना जहांगीर खान तरीन साहब ने देनी है। तो रिसोर्सेज इतने जनरेट करेंगे तो आप ये इंसेंटिव्स जो आपने अनाउंस किए हैं वो आप दे सकेंगे। हाशिम डोगर साहब, यकीनन बहुत अच्छी बातें की जहांगीर खान तरीन साहब ने, लेकिन अभी जो सरप्राइजेज क्या हैं? क्योंकि कहा यह जा रहा है कि साउथ पंजाब पे जो पीपल्स पार्टी ने बहुत क्लेम किया अभी 5-6 महीने पहले कि जी अब बहुत अच्छा हमारा होल्ड वापस आ रहा है, पंजाब में भी आ रहा है।
آئی پی پی کے آنے کے بعد تھوڑا سا شاید کچھ ہوا. تو آپ لوگوں کے پاس کیا مزید الیکٹیبلز ان پارٹیز میں سے بھی آ رہے ہیں یا صرف ابھی پی ٹی آئی کے ہی آئیں گے؟ نہیں، ایک نیچرل سی بات ہے کہ اوبیسلی یہ جو ہماری جماعت ابھی ہوئی ہے یہ تو وہی لوگ ہیں جو آج سے 2 سال پہلے، 5 سال پہلے، 10 سال پہلے اکٹھے کام کر رہے تھے. تو اب ظاہر ہے وہ جب پی ٹی آئی کا چیپٹر کلوز ہوا تو ان سب نے جب پالیٹکس کرنی تھی تو وی نیڈ اے پلیٹ فارم آلسو. باقی 2 چیزوں کا میں فیصل کریم کنڈی صاحب جو ہیں اچھے بھائی ہیں، دوست ہیں. میری ملاقات شاید اس طرح پراپرلی نہیں ہوئی تو کوئی بات نہیں. میں ان کے یہ جو جگتے مارتے ہیں، آج کل بڑا ٹرینڈ چل پڑا ہے کہ آپ ٹی وی پہ جگتے ماریں اور لوگوں کو محظوظ کریں کہ پری پیڈ اور یہ وہ. اینی ہاؤ آئی ڈونٹ مائنڈ اٹ. میں ان کی جماعت کے بارے میں ایسا کچھ بھی نہیں کہوں گا. تو ہم انشاءاللہ ہمیں پتہ ہے کہ ہم کیا کرنے جا رہے ہیں. اس سے پہلے جب رجوانہ صاحب نے فرمایا کہ آپ کا یہ پلان بہت ایمبیشس ہے، آپ ضمیر صاحب صرف پچھلے یہ جو 1.5 سال ان کی حکومت رہی، آپ صرف چیک کر لیں کہ انہوں نے اپنے ایم این ایز کو کتنا فنڈز دیے. دیٹ اماؤنٹ از ویری ویری بگ، ہیوج اماؤنٹ ہے جو انہوں نے اپنے ایک پولیٹیکل برائب کے طور پہ اپنے پارٹنرز کو بھی دیے اور اپنے ایم این ایز کو دیے. آپ اس کو چھوڑیں. میرے پاس آج کی یہ انفارمیشن ہے کہ یہ مزید جو 4 مہینے کا بجٹ آ رہا ہے اس کے اندر یہ مسلم لیگ نواز کے ایم این ایز کو 1 ارب کی گرانٹس دے رہے ہیں. اس وقت ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹرز میں حالانکہ الیکشن کی آمد ہے، وہاں پہ 10-10 20-20 کروڑ کے منصوبے مانگے جا رہے ہیں. اگر آپ 2 سال یہ نہ کریں تو آپ لوگوں کو بہت ریلیف دے سکتے ہیں. ان منصوبوں میں کیا ہوتا ہے، کہیں پہ لوگوں نے ایم این ایز، ایم پی ایز، میں خود بھی رہا ہوں ایم پی اے رہا ہوں، لوگوں کی اپنی جو ہیں وہ فرمز ہیں، فرمز نہیں ہیں تو لمبے لمبے کمیشن ہیں. اگر آپ ہاشم ڈوگر صاحب میں اسی پر یہ تو آپ نے مطلب پری پول ریگنگ، اگر آپ سمجھتے ہیں کہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ میں فنڈز ملیں گے مخصوص جماعت کے لوگوں کو تو دس از پری پول ریگنگ، ڈونٹ یو تھنک سو؟ بالکل، یہ میری ریکویسٹ ہے جو ہمارے الیکشن کمیشن کے حکام ہیں کہ پلیز اس کو انویسٹیگیٹ کریں. آئی گاٹ دس انفارمیشن ٹوڈے. اف آئی ایم رانگ تو آئی ایم ویری مچ سوری، بٹ اف آئی ایم رائٹ تو پھر ہمارا رائٹ ہے یہ ریکویسٹ کرنے میں کہ ایسے نہ کیا جائے. تو اگر آپ یہ دیکھیں نا، بلینز آف روپیز دیتے ہیں اس طرح پولیٹیکل برائبری کی شکل میں، تو اگر آپ یہ نہ دیں تو کیا آپ لوگوں کو پیٹرول سستا نہیں دے سکتے؟ ڈاکٹر صاحب ایک چیز اور، آپ کیا جب الیکشن کمیشن میں جائیں گے تو ایویڈنس بھی لے کے جائیں گے؟ بیکاز دس از اے ویری بگ ایلیگیشن. بالکل، یہ میں دیکھیں، مگر میں ساتھ ہی یہ بھی کلیریفائی کر رہا ہوں کہ آئی گاٹ دس انفارمیشن فرام یہ جو ہمارا پی این ڈی ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، اور ہمارے بڑے معزز ایکس ایم پی ہیں، انہوں نے مجھے آج یہ انفارمیشن شیئر کی. تو وی ہیو لاٹ آف ریزرویشن ود دس. اگر یہ ایسا ہو رہا ہے تو اس کو خدارہ روکا جائے. اس طرح تو پھر دوسری پارٹیوں کے لیے الیکشن کیا رہ جائیں گے. تو یہ میری ایک اس کے اوپر آبزرویشن ہے. آپ ان چیزوں کو کنٹرول کریں. مستقبل میں بھی جو حکومت آئے اگر وہ اچھی نیت کے ساتھ، لیکن اب اچھا نہیں لگتا کہ میں جس جماعت میں تھا میں اس کے بارے میں بات کروں. اگر سردار عثمان بزدار صاحب کی گڈ گورننس ہوتی تو شاید ہم عوام کو بہت بہتر ریلیف دے سکتے جو ہے نا گراس روٹ لیول پہ. تو اچھی گورنمنٹ، ایماندار قیادت، یہ جو بھی جماعت سامنے لے کے آئے گی، میں سمجھتا ہوں کہ وہ عوام کی دعائیں بھی حاصل کرے گی اور یہ ملک کو بھی خوشحالی کی طرف لے کے جائیں گے.